मोहतरम नाजरीन, सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हम सरजमीन मटिया बुरुज पे इमाम बारगाह फिरदौस महल पर मौजूद हैं। हमारे साथ अंजुमन नासरान मेहंदी के मेंबर्स मौजूद है, जो कि अंजुमन नासरान मेहंदी की जानिब से 5 दिन का खमसाए मजलिस का एहतमाम किया गया है। तो अभी जैसे कि हमारे साथ जनाब आसिफ मेहंदी साहब है, जो कि अंजुमन नासरान मेहंदी के बारे में पूरा हिस्ट्री बताएंगे कि ये अंजुमन कब बनी, कैसे बनी, और ये 5 दिन का खमसाए मजलिस जो है वो कितने सालों से होता हुआ आ रहा है। भाई सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। हमें इस बारे में बताइए कि ये अंजुमन कितने साल पहले बनी। सबसे पहले तो आपके चैनल का आपका बहुत शुक्रिया, और जी। आपके चैनल है मददारी का बहुत शुक्रिया, क्योंकि जिस नियत से और जिस खुलूस से आप खिदमत कर अदादारी की वो सराहनीय है जी। और इसका सिला आपको सिर्फ बीवी देंगी और कोई तो नहीं दे सकता। इस आज 17 मुताबिक 17 मुहर्रम इस खमसाए मजालिस, जो मारूफ खमसाए मजालिस ज़ेर एहतमाम अंजुमन नासिरान मेहंदी, उसकी 4थी मजलिस थी, जिसके बाद ताबूत सफ़ीर हुसैन जहाँ मुस्लिम इब्न अकील बरामद होता है जी। वो मजलिस हो चुकी है। बाराकीन सब एहतमाम जो है वो कल के लिए कर रहे हैं, क्योंकि कल जो है आखिरी मजलिस है इस खमसे की, और कल की मजलिस के बाद तिफलान मुस्लिम अलैहिस्सलाम का ताबूत बरामद होता है, और उसके बाद शबेदारी होती है, जिसमें शहर कलकत्ता की तमाम मातमी अंजुमनें शहजादी को पुरसा देने के लिए शरीक होती हैं। और इस अंजुमन की सबसे पहले हिस्ट्री और इसकी बुनियाद इर्तिका के बारे में थोड़ी तफसील से बताएंगे जी। क्योंकि ये अंजुमन जो है तमाम अंजुमनों की तरह नहीं है, इसकी एक खासियत है। जी। वो खासियत ये है कि हमारी अंजुमन का तारुफ ही यही है कि ये बच्चों की अंजुमन है। जी। हम लोग ने जब इस अंजुमन की बुनियाद रखी थी सन 2007 में, तो ये भी कहना गलत होगा कि हम लोग नौजवान थे। नौजवान भी नहीं, कमसिन बच्चे थे। हम लोग अक्सर सुना करते थे कि लखनऊ में बच्चों की अंजुमन है, जी। तो एक शौक उमड़ा तमाम बच्चों में, तो हम लोग ने ये फैसला किया कि हम लोग भी एक छोटी सी अंजुमन बनाएंगे। तो इस अंजुमन की तश्कील दी गई। इब्तदाई दौर में हमने सरपरस्त रखा था मौलाना शिराज हुसैन साहब को। जी। तो ये नाम भी उन्हीं ने तजवीज़ की। पहले अंजुमन का नाम हम लोग ने लश्कर मेहंदी सोचा था, क्योंकि एक शौक था सबके दिल में कि इमाम के लश्कर में शरीक होना। जी, बेशक। तो उसके बाद फिर कुछ ऐसे मसाइल हुए, तो लोगों ने मशवरा दिया कि लश्कर मेहंदी से बेहतर नाम ये होगा कि आप नासिरान मेहंदी कर लें, क्योंकि मौला के नासिर बनने के लिए हम लोग सब जी रहे हैं। जी। तो इसलिए हम लोग ने फिर अंजुमन का नाम बदला। 2007 में अंजुमन का जो सबसे पहला प्रोग्राम हुआ, वो प्रोग्राम था शहर मटिया बुरुज में। माशाल्लाह अज़ादारी की कदीम तारीख है जी। और 2 महीने 8 दिन में कोई भी ऐसा दिन नहीं है जिस दिन कम से कम 4 या 5 मजलिसें ना हो, मर्दों में भी मस्तूरात में भी जी। तो अज़ादारी का काफ़ी बिजी शेड्यूल है, और हर उन्वान से यहाँ अज़ादारी होती है। लेकिन उस दौर में हम लोग ने जब शुरू किया तो वो मुहर्रम का अयाम नहीं था, वो अयाम था रजब का अयाम जी। तो हम लोग ने सबसे पहले फैसला लिया कि एक महफिल करेंगे, जिस उन्वान से महफिल नहीं होती है। तो तमाम महफिलें तो यहाँ होती है, जिस तरह से अज़ादारी होती महफिलें भी होती। तो हम लोग ने सबसे पहले बच्चों ने मिलकर एक महफिल की, जश्न शब मेराज, शब ईद मबस के हवाले से। तो सन 2007 में वो इस अंजुमन का पहला प्रोग्राम था। बच्चों ने आपस में बहुत कम उस वक्त अखराजात होते थे, तो उस हिसाब से सब मिलके ही, लेकिन ये बाहर से किसी के ताउन का मामला नहीं था, हम लोग बच्चे ही करते थे। कोई 50 रुपए 100 रुपया, मतलब उस टाइम कोई डोनेशन वगैरह नहीं, डोनेशन का कभी कोई मामला नहीं रहा। ये बच्चे मतलब आपकी हस्ब हैसियत में जितनी होती थी उस टाइम में, जितने भी आप किसी बच्चों ने 20-20 रुपया भी दिया, लेकिन शौक था एक, वो एक शौक था, वो एक जज्बा था आपके लिए। जैसे कि अंजुमन नासरान मेहंदी की जानिब से 2008 से लेके 2023 तक हमने ये देखा कि जुलूस अज़ा बरामद हुआ, और ये जुलूस अज़ा एरन गेट में ही मैंने देखा ज्यादातर कि वहां से मोड़ की तरफ से घूमकर फिर वापस फिरदौस महल आता था। लेकिन पिछले 2 साल से मैं ये देख रहा हूं कि शबेदारी में तब्दील कर दी गई है इस प्रोग्राम की। तो क्या ये आपके एरन गेट में कहूँ उस एरिया का दबाव था, या फिर लोगों ने, आपके अंजुमन के लोगों ने मना किया? मतलब ये मसला क्या था इस चीज का, शबेदारी में करने का? ये आपका सवाल बहुत अच्छा है। इसके बारे में अक्सर ये मतलब लोगों में भी कंफ्यूजन है कि शायद हमने किसी के दबाव में आकर या फिर किसी खौफ से बन गया। अक्सर बहुत से ऐसे लोगों का सवाल है
کیونکہ ہمیشہ سے لوگ جو ہے وہ جلوس ازائی میں ہی مطلب جانتے ہیں کہ تابوت جو ہے وہ نکلے گا باہر اور جلوس باہر آنے والا ہے، لیکن آج پچھلے 2 سال سے دیکھا جا رہا ہے کہ شبیداری میں اس کو تبدیل کر دیا گیا ہے۔ تو دراصل یہ فیصلہ ہمارا ذاتی فیصلہ تھا، اس کے پیچھے کچھ وجوہات تھے، جیسے کہ ابھی آصف مہدی نے بتایا آپ کو کہ ایک دن میں 3-4 مجلسیں ہوتی ہیں، تو اس دوران جس وقت ہمارا خمسہ چل رہا تھا 14 سے 18، تو اور بھی 2 مجلسیں جو ہے مغرب کے بعد سے شاہی مسجد اور جامع مسجد میں چل رہی ہوتی ہے، تو جس کی وجہ سے ہماری مجلس کو بھی شروع ہونے میں ختم ہونے کافی تاخیر ہو جاتی ہے۔ تو جب ہم لوگ جلوس کر رہے ہوتے تھے تو اس وقت بھی مجلس ختم ہو کے جلوس برآمد ہوتے ہوتے بھی لگ بھگ 12-12:30 بج جاتے تھے، اور پھر وہ جلوس اختتام پذیر ہوتے ہوتے لگ بھگ 3 بج جاتے تھے، اور پھر تبرک کا بھی اہتمام ہوتا تھا۔ تو مطلب آپ دیکھیں تو اوور آل ٹائمنگ شبیداری والی ہی ہو جایا کرتی تھی، اور بہت ساری انجمنیں جو باہر سے آتی تھی، سینٹرل سے آتی تھی، اور مٹیا برج کے انجمن لگ بھگ 10 سے 12 حلقہ ہوتا تھا، اور ہمارا روٹ بہت چھوٹا، فردوس سے لے کے آئرن گیٹ تک، اور پھر وہ آئرن گیٹ کے موڑ سے جب مڑتا تھا تو وہ ایریا بھی کافی کنجسٹڈ ہو جاتا تھا۔ بہت ساری انجمنیں جو صحیح سے حلقہ نہیں لگا پاتی تھیں، جو باہر سے آ رہی ہیں، ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ ہم لوگ آ کے صحیح سے ماتم نہیں کر پاتے، حلقہ نہیں لگ پاتا، اور آپ کا جلوس جو ہے وہ کافی ایریا شارٹ ہونے، کنجسٹڈ ہونے کی وجہ سے پرابلم ہوتا ہے۔ تو ہم لوگ نے بھی اس پہ کافی آپسی مشورہ کیا، اور بہت سارے دوسرے بڑے لوگوں نے بھی یہ مشورہ دیا کہ آپ کی ٹائمنگ بھی ایسی ہے اور بہت ساری انجمنیں بھی شریک ہوتی ہیں، تو بہتر ہے کہ شبیداری کر لیں تاکہ فراغت سے سب تمام انجمنیں جو نواخوانی بھی کر لیں، اور وہ ٹائم بانڈنگ اور روٹ وغیرہ سارا کچھ کور ہو جائے۔ تو بس یہ سوچتے ہوئے ہم لوگ نے یہ فیصلہ کیا کہ 2024 سے اس جلوس کو باہر نہیں لے جا کر وہ تابوت امام بارگاہ کے اندر ہی گشت کر کے ہم لوگ پھر شبیداری کرتے ہیں، جس میں لگ بھگ 12-13 انجمنیں جو ہیں وہ شریک ہوتی ہیں۔ اور کتنے تبرکات کا انتظام کیا جاتا ہے آپ کے؟ تبرکات لگ بھگ ہمارا 14-15 ڈے کا ایسا ہوتا ہے، جو مٹیا برج اور کلکتے کی بیسیکلی اگر میں یہ جاننا چاہوں کہ صرف مٹیا برج کی انجمن رہتے ہیں یا پھر باہر کے بھی؟ مٹیا برج میں ہماری انجمن کو لے کے ٹوٹل 6 انجمن ہیں، تو جس میں سے ہماری چھوڑ دے تو 5 انجمن مٹیا برج کی ہو جاتی ہے، اور اس سال کا اگر دیکھیں تو 7 انجمن باہر کی ہیں، 12 انجمنیں جو اس سال کے ہمارے خمسے میں انشاءاللہ کل کی آخری مجلس میں شبیداری میں شرکت کریں گے، اور آئندہ سال بھی کوشش ہے کہ اور بھی مزید انجمنوں پر اضافہ کیا جائے۔ پہلے ہم لوگ نے وہ پروگرام کیا، اس کے بعد جب ایام اضحیٰ آیا تو ہم لوگ نے فیصلہ کیا کہ ایام اضحیٰ میں بھی کچھ کریں گے۔ تو ہم لوگ نے مشورہ کیا، جو ہم لوگ کے سرپرست تھے اس وقت ان سے مشورہ کیا، اور مشورہ کیا تاریخ کے لیے، کیونکہ جیسا میں نے بتایا کہ 2 مہینے 8 دن کوئی بھی ایک ایسا دن نہیں ہے جس دن یہاں مجلسیں نہ ہو۔ تو اس کے لیے ہم لوگ آپ سب واقف ہے امیر اللہ خان حسینی جو کمل ماموں کے نام سے معروف ہے، ہم لوگ تمام بچے ان کے پاس گئے، ہم لوگ نے مشورہ کیا کہ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ مجلس کرائیں، خمسہ کرائیں۔ تو آپ کو تو تب پتہ ہے کہاں کہاں کب مجلس ہوتی ہے، کیونکہ وہ اعلان کرتے تھے تمام مجلسوں کا، تو ہم لوگ جانتے تھے۔ تو انہی نے ہم لوگ کو یہ تاریخ نکال کے دی کہ دیکھو تمام مجلس ہیں تاریخ میں، لیکن یہ 14 سے 18 محرم کی جو تاریخ ہے اس میں تم لوگ کر سکتے ہو۔ تو ہم لوگ نے فیصلہ کیا کہ 14 سے 18 محرم کریں گے۔ عنوان یہ تھا کہ مٹیا برج میں تقریباً 1 محرم سے لے کے 8 ربیع الاول تک کوئی ایسا عنوان نہیں ہے کسی بھی ایسے شہید کے حوالے سے ہو یا ائمہ اطہار کے حوالے سے جو خالی ہو۔ لیکن ہاں پھر ہم لوگ نے تحقیق کی تو پتہ چلا کہ طفلان مسلم علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے کوئی بھی مجلس یہاں نہیں ہوتی ہے۔ تو ہم لوگ نے خوب فیصلہ کیا کہ بہتر ہے ہم لوگ طفلان مسلم علیہ الصلوۃ، کیونکہ ہم لوگ بھی بچے تھے، تو ہم لوگ نے فیصلہ کیا کہ ان کے حوالے سے مجلس کریں گے۔ خمسہ مجالس کا انعقاد ہوا اور ہم لوگ نے فیصلہ کیا کہ ان کا تابوت برآمد کریں گے۔ تو یہ سن 2008 سے سلسلہ قائم ہوا۔ سن 2008 میں پہلے یہ مجلس ہے کیونکہ چھوٹے پیمانے پہ ہوتی تھی، تو یہ مجلس مفتی صاحب کا بیٹھکا ہوتا ہے یہاں پہ خانہ جامع مسجد کے قریب میں، تو وہاں پہ ہم لوگ نے شروع کیا کیونکہ چھوٹے پیمانے پہ ہوتی تھی، مقامی ذاکر سے شروع کیا۔ لیکن اس کے بعد جیسے جیسے ہم لوگ بڑے ہوتے گئے شوق بھی بڑا ہوتا گیا، مقبولیت بھی۔ اس وقت میں سب سے پہلی مجلس کون مولانا نے؟ مولانا شیراز احمد، کیونکہ وہ سرپرست بھی تھے ہماری انجمن کے، تو ہم لوگ نے انہی کا انتخاب کیا تھا، تو پہلا خمسہ انہی نے پڑھا۔ اس کے بعد مقامی ذاکرین تھے، پھر وہاں سے جب مجلس بڑی ہونے لگی، جب ہم لوگ نے ارادہ کیا کہ اب اس کو اور بڑے پیمانے پہ کریں گے، جب شہزادی نے عطا کیا ہم لوگ بڑے ہونے لگے، شوق بڑھا، تو انجمن کی ترقی ہوئی ماشاءاللہ، تو مقبولیت بھی ملی، سمجھ بھی آیا کہ قبول شہزادی کی طرف سے جانب سے بھی عطا ہوئی، تو ہم نے کہا کہ اب اس کو بڑے پیمانے پہ کریں گے۔ تو بڑے پیمانے کرنے کے پھر ہم لوگ نے منتقل کیا مفتی صاحب کے بیٹھکے سے اس کو امام بارگاہ فردوس محل۔
तो इमाम बारगाह फिरदौस महल में हम लोग ने मुंतकिल किया। उसके बाद से 2008 को वहाँ हुई, 9 को वहाँ हुई, 10 से हम लोग फिर यहाँ इमाम बारगाह फिरदौस में करने लगे। जी। और साल दर साल जो है इसको और कोशिश करते हैं कि और बड़े पैमाने पे हो। हम लोग ने हिंदुस्तान के मारूफ जाकिरीन को बुलाया। कुछ जाकिरीन ऐसे थे जो खुसूसी इस खमसे के बाद जिन्होंने बहुत शोहरत पाई, बहुत मकबूलियत पाई। उसमें से एक मिसाल जाफर अब्बास साहब, उनकी मजलिस की क्लिप्स अभी भी वायरल होती है। अली काबे में आए थे तो काबे की दीवार फट गई थी, शक हो गई थी, तुम अली को अपने दिमाग में बसाना चाहते हो तो तुम्हारा दिमाग फट गया। तो वो मारूफ जुमला हमारी अंजुमन की मजलिस का था, जिसके बाद उन्हें भी शोहरत मिली और हमारे खमसे को भी शोहरत मिली। तो अल्हम्दुलिल्लाह हर साल जो है इसको हम लोग कोशिश करते हैं कि और बड़े पैमाने पे हो। फिर अंजुमन से बहुत लोग बीच में अलग भी हुए, लेकिन वही ये शहजादी का काम है, किसी जितने लोग अलग नहीं हुए उससे ज्यादा लोग जुड़ते हैं और ज्यादा एक्टिव लोग जुड़ते हैं जिन्होंने और बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया हर एतबार से, दामे दिरहमे सुखने कदमे, हर एतबार से। तो साल ये अंजुमन भी मारूफ हो रही है, मकबूल हो रही है पूरे शहर आज़म में, शहर कलकत्ता में अज़ादारी के हवाले से, और हमारा खमसा भी मारूफ हो रहा है। जैसा कि नाज़रीन मैं आपको बताते चलूं कि अंजुमन नासरान मेहंदी सिर्फ खमसाए मजलिस नहीं बल्कि अपने मशहूर और मारूफ नौहा खानी मातमी दस्ता से भी बहुत मशहूर है। तो अभी हमारे साथ जैसे कि मौजूद है नौहा खान जनाब पयाम हुसैन खान साहब, जनाब सैयद राशिद रिजवी हुसैन रिजवी साहब और मोहम्मद अली साहब। तो मैंने देखा है कि आप लोग सब संगत में नौहा पढ़ते हैं, तो इस बारे में हमें बताइए कि ये जज्बा जो है आप लोग के अंदर वो कहाँ से है? ये जो नौहा खानी जो बचपना से भी लेकर और आज अब तक नौहा खानी का कैसे ये शुरू हुआ? दरअसल बात यह है कि जब छोटे थे तब नौहा खानी की बहुत चाहत थी, अमूमन बच्चों में होती है। तो तकरीबन 7-8 बरस के थे उस वक्त मेरे वालिद ने इस चीज़ को प्रमोट किया, हर जगह लेकर के जाना, मजलिसों में नौहा खानी के लिए बोलना। फिर वहाँ से उसके बाद फिर अंजुमन बनी, अंजुमन में माशाल्लाह से नौहा खानी का शरफ हासिल हुआ। उससे लेके अभी तक माशाल्लाह हम हैं, राशिद भाई हैं। बुजुर्गों की दुआ जी कि अल्हम्दुलिल्लाह बचपन से ये रहा है कि हर जगह बुजुर्गों ने खास करके तायीद की इस चीज़ पे और हमेशा आगे आगे रखा। हमारे यहाँ मटिया बुर्ज के सारे बुजुर्ग जैसे कावल अंकल रहे, मरहूम जाहिर अंकल, गोरे अंकल मरहूम, इन लोगों ने हमेशा इस चीज़ को बढ़ाया, इस चीज़ पे आगे बढ़ाया और बहुत सी मतलब कहा जाए बहुत सारे हेल्प उन्होंने भी किए नौहा खानी के लिहाज से कि किस तरह से पढ़ना है। खास करके गोरे अंकल मरहूम जी उन्होंने बहुत हेल्प की, बहुत बताया कि कहाँ पे कौन सा नौहा पढ़ना है, क्या करना है, किस तरह से हल्के पे आपको आपका रिएक्शन होना चाहिए, जिस बेसिस पे आपको हल्का पूरा चलाना। तो ये बुजुर्गों की देन है और खास करके मेरे वालिद की दुआ कहिए और शहजादी का करम बोलिए, बस उसी। तो जैसे कि मैं चाहता हूँ कि आप हमारे व्यूवर्स जो है हमारे मज़दारी के, उनको आप एक अपना नौहा जो भी आपका फेवरेट नौहा हो या जो आप पढ़ना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं उस नौहा एक बार संगत में आप हमें सुनाते हैं। अम्मा फिजा अम्मा फिजा अम्मा फिजा अम्मा फिजा अम्मा फिजा बता दे मुझे को पत्थर क्यों आ रहे हैं। अम्मा फिजा बता दे मुझे को पत्थर क्यों आ रहे हैं। कैसा है ये चरागा दिल डूबे जा रहे हैं, क्या शाम आ गया है। माफिजा
جیسا کہ ابھی ہمارے ساتھ سید کاشف حسین صاحب ہے جو کہ انجمن ناصران مہندی کے ممبر ہے، تو آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کا اس انجمن سے کیا تعلق ہے؟ کرنٹلی تو ابھی ہم انجمن کے صدر کے پوسٹ پہ ہیں، جی پریسیڈنٹ کے پوسٹ پہ ہیں، اور ہم قریباً 18 سے 19 سال ہم کو مطلب ان انجمن میں ہو گیا ہے. ہم انجمن کے فاؤنڈنگ ممبر میں سے ہیں، اور غالباً 10 سال کی عمر سے انجمن میں ہم مطلب خدمت کر رہے ہیں بس. اور آج پچھلے 10 سال اور آج 10 سال جو ہوا ہے، تو آپ ہمیں یہ بتائیں کیا کیا چینجز آپ کے انجمن میں آئے ہیں؟ چینجز تو بہت سارے آئے ہیں، کیونکہ جب ہم لوگ کافی زیادہ چھوٹے تھے، 10 سال کی عمر، تو ظاہر سی بات ہے کہ سب ہمارے جتنے بھی انجمن کے ممبران ہیں سب اس ٹائم پہ 10 12 13 سال 8 سال 9 سال سب ایسے ہی ہوا کرتے تھے اس ٹائم پہ. تو اس ٹائم پہ ہم لوگوں کا ایک بس جذبہ تھا کہ کسی بھی صورتحال میں بس بیوی کی خدمت کرنی ہے، مجلس ماتم اور مطلب جتنا ہم لوگ سے ہو پائے، جو کچھ بھی ہم لوگ کر پائے. تو ہم لوگ نے جس ٹائم اسٹارٹ کیا تھا انجمن کا یہ سب پروگرام کرنا، جب اسٹارٹ کیا تھا تو اس ٹائم تو ہم لوگ مطلب جس سے جو ہو پاتا تھا کنٹریبیوشن کے طور پہ ہو یا چاہے وہ کسی بھی صورتحال میں، تو جس سے جو ہو پاتا تھا وہ ہم لوگ سب کرتے تھے. اور آج بھی الحمدللہ اپنی حیثیت کے حساب سے آج جتنے بھی ممبران آج اس مقام پہ پہنچ چکے ہیں کہ جس سے بھی مطلب زیادہ سے زیادہ جس سے جو ہو پاتا ہے وہ سب انجمن میں جو ہے تعاون بھی کرتے ہیں اور خدمت بھی کرتے ہیں. کتنے سالوں سے ہے اس انجمن میں؟ کتنے سالوں سے آپ خدمت کر رہے ہیں؟ جی جب سے ہم لوگ ہوش سنبھالا ہے قریباً 12 سے 13 سال ہوتا ہوگا جب سے ہم لوگ انجمن میں ہی ہیں اور انجمن کی خدمت کرے. جتنی بھی عزاداری ہوتی ہے، جتنے بھی پروگرام ہوتے ہیں ان میں ہم لوگوں کا اینڈ جتنے بھی ینگ ممبر ہیں ماشاءاللہ سے، جتنے بھی ایکٹیو ممبر ہیں، ہم لوگوں کا پورا تعاون جو بھی رہتا ہے اینڈ جتنے بھی ہم لوگ خدمت کر سکتے ہیں وہ ہم لوگ کا ہمیشہ رہتا ہے. آپ کتنے سالوں سے اس انجمن میں؟ مجھے 3 سال ہوئے ہیں. 3 سال ہوئے، اور کافی اچھا ایکسپیرینس رہا ہے اوور آل. یہاں پر کافی بڑھیا مینجمنٹ یہاں کا ہے اور ہر کسی کو موقع ملتا ہے مولا کی خدمت کرنے کا، جو بہت ہی اچھا لگتا ہے یہاں پر. جیسے کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ لوگ بہت سال سے ہیں، تو پہلے کا جو انجمن ناصران مہندی میں جو پروگرامز ہوتے تھے اور اب میں وہ کیا تبدیلی آئی ہے؟ تبدیلی بیسیکلی دیکھیے ہمارے جیسے مطلب آج کے ٹائم میں جو چلا آ رہا ہے کہ آدمی کوشش کرتا ہے اس کو اپنی انجمن کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے، کہ جیسے پہلے ہم لوگ 4-5 انجمن میں مطلب محفوظ ہو جاتے تھے کہ ہمارے 4 جگہ کی ہیں تو کل 4 جگہ کی ہیں، تو ہم لوگ اس کو بڑھانے کی کوشش کی ہے، ایکسپینڈ کرنے کی کوشش کی ہے. تو بیسیکلی ہم لوگ کوشش کی ہے کہ ہم لوگ جتنی مطلب پرانی ہم لوگ جو اس کو کیے ہیں اس کو ریولیونائز کرنے کی کوشش کی ہے، یا ریولیوشن کہہ سکتے ہیں، اس کو بڑھانے کی کوشش کی ہے. جیسے کہ ماتم کے ذریعے، محفل کے ذریعے، ماتم کے ذریعے، اچھے زائرین، اچھے ذاکر کے ذریعے. جانتے ہیں کہ مٹیا بروچ کو ہم لوگ ثانیہ لکھنؤ کے نام سے بھی جانتے ہیں، اور ماشاءاللہ سے یہاں کی جو عزاداری ہے وہ پورے انڈیا میں، سرزمین ہندوستان میں ہماری جو ثانیہ لکھنؤ جسے کہا جاتا ہے کافی مشہور ہے. تو ہماری جو انجمن ہے ناصران مہندی، ہم لوگوں کی جتنے بھی تمام ممبران ہیں، ہم لوگوں کا یہی کوشش رہتا ہے ہمیشہ کہ جن چیزوں پہ یہاں کی عوام چھوٹ رہی ہے، جیسے کہ ہمارے دیگر ممبران نے کہا کہ طفلان مسلم کی شہادت این روز والے دن بھی ہم لوگ اس کا مجلس کا انتقاد کرتے ہیں، اہتمام کرتے ہیں. اور یہ جو خمسہ آپ دیکھ رہے ہیں جتنے بھی لوگ، اس دن بھی ہم لوگ طفلان مسلم اور مسلم بن عقیل کا تابوت برآمد ہوتا ہے یہاں پر. اور بھی کافی بہت سارے پروگرامز ہیں جو ناصران مہندی کرواتے ہیں، کہ جلوس اصغریہ جو یہاں کے سب سے بڑا جلوسوں میں مانا جاتا ہے، اس دن بھی سبیل شیرخواں کروا دیتے ہیں ہم لوگ. پھر جیسے کہ انہوں نے کہا کہ شب معراج والے دن کہ ہم لوگوں نے مسجد کو ایسا رونق ہم لوگ نے کرنے کی کوشش کی ہے، اس دن محفل بھی کرواتے ہیں، مسجد کو ہم لوگ سجا بھی دیتے ہیں. پھر عید زہرا کا پروگرام 9 والے دن ماشاءاللہ سے ہر سال ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ وہ پروگرام بڑھتے ہی جا رہا ہے. اینڈ ہمارا جو خمسہ بھی ہوتا ہے ماشاءاللہ سے انشاءاللہ آگے ہم لوگ اس کو اور ایکسپینڈ کریں گے. بٹ ابھی تک ہم لوگوں نے جتنا دیکھا کہ تمام جتنے بھی انجمن ہے پورے کلکتہ کے سب یہاں پر آ کے شریک ہوتے ہیں. اینڈ ہم لوگوں کا سب سے اتنا ماشاءاللہ سے ایسا کنیکشن بنا ہوا ہے کہ سب آتے ہیں، کوئی ایسا نہیں ہے. اینڈ ہم لوگوں کا یہ جو ماہ محرم کا جو روز ہوتا ہے، ہم لوگوں نے ایک چیز اپنے اندر ماشاءاللہ سے اتنا اچھا یونٹی ہے سب کے اندر، ناٹ جسٹ ان عزاداری، لیکن ہم لوگ ڈفرینٹ فیلڈ میں بھی ایک دوسرے کا بہت سپورٹ کرتے ہیں. تو یہ چیز ہمارے انجمن میں ماشاءاللہ سے بہت، جو ہمیں بہت ہی ڈفرینٹ دیکھنے کو ملا ہے کہ ہر فیلڈ میں ہمارے جتنے بھی بڑے بزرگ رہے ہیں اور اب جو بھی ہیں جو سینئر ممبرس ہیں وہ ہم لوگوں کو باقی چیزوں میں بھی کافی مدد کرتے ہیں.
हमारे साथ मौजूद है अंजुमन नासिरान मेहंदी के मेंबर, मैं कहूँ जनाब मुनव्वर अली साहब। मैंने ये देखा है अक्सर कि इस अंजुमन में आपने बहुत बढ़ चढ़ के हर चीज में हिस्सा लिया है भाई, और एक यूनिक चीज कई सालों से मैं ये देखते हुए आ रहा हूँ कि चौड़ा पटका जो आप लोग ने किया है इस चीज को, मौला अब्बास का इलम, तो ये चौड़ा पटका का जो कॉन्सेप्ट है ये आपके ख्याल में कैसे आया कि एक यूनिक चीज शहर कोलकाता मटिया बुरुज ये चीज किया जाए? जी, सबसे पहले तो मैं और तमाम मज़ेदारों को और आपको जी। सभी को सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। और देखिए, चौड़ा पटका और बड़ा अलम, बहुत अच्छा सवाल आपने कहा। जी अभी भी आप यहाँ देख रहे होंगे फिरदौस मेमोरी में चौड़े चौड़े पटके लगे हैं, जी। ठीक है। तो अक्सर हम लोग जब जुलूस में या मजलिस मातम में जाते थे तो व्हाइट कलर का जो अलम होता है उस पे छोटा पटका रहता था। जी अलम है, मशकीज़ा है, छोटा पटका हर जगह दिखता था। जी दरगाह जब हम लोग ज़ियारत करने आते हैं जाते थे जी तो बड़ा पटका वहां दिखता था, जी 5 फुट 4 फुट के तकरीबन जो अंदाज से है वो पटका। बिल्कुल। तो ज़ियारत करने आते थे, छोटे में थे और उस टाइम में कपड़े उपड़े काम करते थे अपना। तो वहीं से हम नॉलेज ली, जब मौला के दर में ये अलम है जी 5 फुट का है, तो क्यों ना इसी पटके को अगर हम बड़े में देखते हैं, जैसे 20 फुट हो, 20 वो चौड़ाई हो, वो मैटर लिखा जाए तो वो बड़ा अच्छा लगेगा। अगर आपने हाँ, कोई इंटरनेट वगैरह नहीं, या कहीं नहीं, पर कहीं देखा नहीं, था या कहीं मतलब खुद ही के ख्याल में बस अपने ख्याल में जज़ाक आया है अल्लाह। कि मौला का अलम अगर ये पटका इस लेवल में छोटा है तो जी। ये बड़ा अगर हो बेशक। तो कैसा दिखेगा। और ये भी है कि अगर बनाना है तो ये सही भी है या नहीं, तो हम पहले यहाँ अपने आलिम दीन से जो पूछते आलिम हैं जी कि राब्ता कायम करते कि भाई ये बनाना सही भी है या फिर मना करते हैं तो मना भाई कर देंगे नहीं। भाई। लेकिन हमने पूछा, जी उन्होंने बताया कि नहीं, अब बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारे यहाँ के जो मौलाना जकी हुए हैं और भी बहुत सारे मौलाना हैं, उनसे पूछा गया तो उन्होंने बताया हाँ बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। क्योंकि फरारा बनाते थे तो उसमें क्या है कि वो जब टनाएगा तो ही आपको वो जो लिखावट है वो नजर आएगा, लिखावट जाती है नहीं तो वो सिमट जाता है। बेशक। पटका अगर बनता है पीछे से अगर हम अपना वो लकड़ी वकड़ी देखेंगे वो पूरा स्ट्रेट रहता है, वो आपको दिखता है। जी तो मौला के करम से अपने जहन में कई महीना तक हम उसको वो लेते रहे और थोड़ा दिमाग लगाते रहे कि इसको बनाना है। जी तो मौला के करम से वो करते करते फिर वो एक मैटर तैयार किया। वो हमारे असगर रिजवी जो लिखते हैं किताबत है, जी जी। उनको साथ में मशवरा में लिया कि वो क्या डाला जाए। पहले आपको मौला ने एक अलग ही अता जी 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 तो अब वो नाम में भी देखिए हम लोग को उतना नॉलेज नहीं किन के बाद किन का नाम है, साहबा के नाम है। तो हमने वो सारा मैटर लेके तैयार करके जकी मौलाना के पास गए। वो फिर हमें और एक आलिम दीन हमारे यहाँ सोगवाल में मौलाना मजलिस पढ़ने आते हैं जो, वो भी थे, तो उनके पास हमें बुलाया गया। मतलब हम लोग गए और वो नाम 1 बाय 1 लिख के दिए कि आप इनके बाद इनका नाम, इनके बाद इनका नाम। देखिए हम कुछ भी गलती नहीं कर सकते जी, क्योंकि बिल्कुल। मौला का काम है। क्योंकि मौला अब्बास का अलम है, आप कोई गलती नहीं हमने कर कोई सकते। जबर जेर भी अगर दिखा के ही करना जी, जी, है, बिल्कुल। जहाँ नॉलेज अपना है फिर भी हमको अपने आलिम वो, से मशवरा करना लेना जरूरी है। ठीक है। तो हम वो सब मौलाना हमें नंबर बता दिए, नंबर वाइज कि आप ऊपर से लेकर शोहदा का नाम ऐसे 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 करके डालेंगे। तो हमने वैसा ही सारा वो नाम आप देखेंगे इंशाल्लाह, ज़ियारत करेंगे तो आपको दिखेगा।